अस्सलाम वालेकुम, मैं साकिब शफ़ीक और आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आप आने वाली तमाम लेटेस्ट अपडेट से आगाह रह सकें। नाज़रीन, बॉलीवुड के किंग खान इस वक्त मुश्किलात की बारिशों में फंस चुके हैं। उनके बेटे को मंशियात केस में 20 साल तक सज़ा हो सकती है। उसके अलावा नाज़रीन, उनकी जो शूटिंग्स हैं, उनकी जो तमाम प्रोफेशनल ज़िंदगी है और निजी ज़िंदगी है वो मिस हो चुकी है, मुतासिर हो चुकी है। उनको रातों को नींद तक नहीं आ रही, उनकी तमाम तर काम ठप हो चुका है। और वो अपने बेटे से जब आज मिले तो वो बेटा उनके साथ गले लगकर ज़ोरों की तार रोने लगा, मुआफ़िया मांगने लगा और ये कहने लगा कि खुदा की कसम आइंदा के बाद मैं ये सब कुछ नहीं करूँगा, एक दफ़ा मुझे इस मुश्किल से निकाल दें। ये तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन, बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान कौन उनके नाम से वाकिफ़ नहीं है। हम पाकिस्तानी उनसे बड़ा मोहब्बत करते हैं क्योंकि वो एक तो मुसलमान हैं और दूसरा ये कि पेशावर से ताल्लुक़ रखते हैं, पाकिस्तान से, उनके आबा अजदाद पाकिस्तान से हैं। तो लिहाजा इस खबर में पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रही हैं। उनके बेटे अरियान खान को इतवार के रोज़ एक मुंबई की एक साहिल से क्रूज़ शिप में उन्हें मंशियात के केस में गिरफ़्तार किया गया था। नारकोटिक्स ब्यूरो की जानिब से उन्हें गिरफ़्तार किया गया था और उसके बाद उन्हें अदालत जब पेश किया गया तो उन्होंने अदालत के सामने वो सारा कच्चा चट्टा खोल कर रख दिया कि मैं पिछले 4 साल से मंशियात इस्तेमाल कर रहा हूँ, मंशियात की स्मगलिंग भी करता हूँ, बड़े बड़े जो मंशियात के स्मगलर हैं उनके साथ मेरे रवाबित भी हैं। उसके बाद जब इसका मोबाइल की स्क्रीनिंग की गई और उसकी जो व्हाट्सएप चैट थी वो जब निकाली गई तो होशरुबा इंकशाफात सामने आए। उसमें ये वाज़े तौर पर देखा जा सकता था कि अरियान खान ने बाकायदा तौर पर जो ड्रग डीलर्स हैं उनके साथ बातचीत की, कुछ खुफिया कोड्स उन्हें दिए हुए थे कि उनके ज़रिए वो पैसे भेजता था और बिटकॉइन के ज़रिए और मुख्तलिफ़ जो तरसीलात हैं उसके ज़रिए वो पैसे भेजते थे। और उसके बाद ये ड्रग डीलर अरियान खान और इन जैसे जो बाश नौजवान थे जो मंशियात का इस्तेमाल का आदी हो चुके थे उनको वो मंशियात स्मगल करके वो देते थे। नाज़रीन करम, इसके अलावा आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि इससे पहले अरियान खान रोने लगा था। उसने कहा था कि मैं पिछले 4 साल से ये मंशियात का इस्तेमाल कर रहा हूँ। उसने साथ ही साथ ये भी कहा था कि मेरे वालिद के साथ मेरी मुलाकात बहुत कम होती है, मैं वालिद से जब भी मिलने के लिए जाता हूँ तो आगे उनकी जो सेक्रेटरी है वो मुझे रोक देती है, मेरी वालिद के साथ जो अटैचमेंट है वो भी बहुत कम है। वालिद जब भी वालिद हमारे बहुत मसरूफ़ हैं, बहुत ज़्यादा काम करते हैं, पूरी दुनिया में उनका एक नाम है, तो लिहाजा वो हमें पहले सेक्रेटरी से वक्त लेना पड़ता है, उसके बाद हम अपने वालिद के साथ मिल सकते हैं। नाज़रीन, ये इंतहाई अफसोसनाक है कि ये जिन लोगों को आपने आइडियलाइज़ किया हुआ होता है, जिन लोगों की ज़िंदगी के ऊपर आप रश्क कर रहे होते हैं, आप वैसा बनने की कोशिश कर रहे होते हैं, उनकी अपनी ज़िंदगी किस तरह से मसाइल से दो चार होती है, वो अपने बेटों तक को, अपनी औलाद तक को वक्त न दे पाते हैं। तो ऐसी दौलत, ऐसी शोहरत का क्या फ़ायदा कि आपका बेटा आपसे मिलने के लिए आपकी सेक्रेटरी से पहले रब्ता करे। आप अंदाज़ा लगाएं कि जब आपका अगर कोई वालिद हैं या आपके कोई वालदा हैं, अगर वो इस तरह की स्टार हों या कुछ भी हो, तो आप उनसे मिलने के लिए किसी तीसरे शख्स से इजाज़त लें तो आपको कैसा लगेगा। लिहाजा इनकी ज़िंदगी के ऊपर रश्क करने के बजाय जो भी कुछ अल्लाह ने आपको अता किया हुआ है उसके ऊपर शुक्र बजा लाया करें। और आपके वालिदैन ज़िंदा हैं, आपके वालिदैन आपके साथ वक्त गुजारते हैं, आपके साथ बातचीत करते हैं, बैठते हैं, खेलते हैं, आप मुख्तलिफ़ लोगों के घर जाते हैं, तो ये छोटी छोटी ज़िंदगी की चीज़ें हैं, इनके ऊपर खुशी महसूस किया करें और अल्लाह का शुक्र अदा किया करें। वापस अपने उस केस की जानिब चलते हैं। ये तमाम तर रोया था अरियान खान ने कि मेरे वालिद के साथ मेरे ताल्लुकात कैसे हैं। और यही वजह है कि जब आपके वालिद के साथ ताल्लुकात इतने ख़राब होते हैं, वालिद की रोक टोक नहीं होती, आपके ख़ानदान की तरफ से आपको किसी प्रेशर का सामना नहीं होता, तो बच्चा तो ख़राब होता है। अगर उसके पास बहुत ज़्यादा दौलत होगी तो वो मंशियात की तरफ ही जाएगा, क्योंकि इसके अलावा छोटी छोटी चीज़ें, मैं अपने कई लोगों के साथ ये बात डिस्कस कर चुका हूँ कि जब आप बहुत ज़्यादा दौलत हो जाएगी तो आप उसको मुख्तलिफ़ कामों में उसे सर्व करेंगे और ये तमाम काम ऐसे होंगे जो गलत काम होंगे, जिससे आप ख़ुद को भी, आपको भी नुकसान होगा और आपके जो दीगर लोग हैं उनको भी नुकसान होगा और आपकी तमाम तरह जो इज़्ज़त है, शोहरत है, वो मट्टी में मिल जाएगी। वापस अपने केस की जानिब चलते हैं कि उसने कहा था कि मेरे वालिद के साथ ताल्लुकात ख़राब हैं, मेरी उनके साथ बातचीत नहीं होती, मैं पिछले 4 साल से, मैं जब दुबई जाता हूँ, अमेरिका जाता हूँ तो मुझे वहाँ पर भी ड्रग्स मिलती रहती हैं। ये रोने लगा था उस टाइम पे। ये बच्चा है 23 साल का और ये तमाम चीज़ें उसने कभी ये देखी नहीं थी, जेल के अंदर को कभी गया नहीं था। जब उसे वहाँ पे खाना दिया गया तो वहाँ भी रोने लगा, क्योंकि ये बर्गर बच्चा था, उसके इस तरह की ज़िंदगी उसने कभी जी हुई नहीं थी।
تو یہ اس کے ساتھ ہوا ہے۔ ابھی ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کو 20 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے آریان خان کو، جس کی وجہ سے شاہ رخ خان انتہائی پریشان ہیں، مشکلات سے دوچار ہیں، لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں لیکن کچھ بن نہیں پا رہا۔ ہوتا کچھ یہ ہے کہ ناظرین ان کو NDPS ایک ایکٹ ہے انڈیا کا 1981 کا، اس کی 4 دفعات کے تحت انہیں 20 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ یہ منشیات کا استعمال کرنا، منشیات کی اسمگلنگ کرنا اور سنگین یہ ایسی منشیات جو بہت زیادہ خطرناک ہوں ان کے استعمال کے اوپر 20 سال تک کی سزا ہوتی ہے، اور جو اب انہیں ہونے جا رہی ہے بہت مشکل ہے کہ وہ اس سے بچ سکیں۔ ناظرین آج ہوتا کچھ یوں ہے کہ آج شاہ رخ خان اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے انہوں نے نارکوٹکس کنٹرول بیورو سے اجازت لی، اور پھر جب وہ نارکوٹکس بیورو آئے تو اپنے بیٹے آریان خان کے ساتھ ملے تو وہ ان کے ساتھ گلے لگ کر رونا شروع ہو گیا، توبہ کرنا شروع ہو گیا، معافیاں مانگنا شروع ہو گیا کہ خدا کے واسطے مجھے بچا لیں، میں آئندہ کے بعد کبھی بھی منشیات کا استعمال نہیں کروں گا، زندگی ساری پرسکون گزاروں گا، کبھی کسی غلط کام میں نہیں پڑوں گا، صرف ایک دفعہ مجھے یہاں سے نکالیں۔ یہ جذباتی مناظر دیکھتے ہوئے شاہ رخ خان بھی رونا شروع ہو گئے۔ یہ ان کی زندگی میں اس وقت چل رہا ہے۔ ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ 7 اکتوبر تک عدالت نے انہیں ریمانڈ پر جیل بھیجا ہوا ہے، اور یہ 4 سال تک یہ جو منشیات استعمال کرتا رہا ہے اس کے اوپر بھی اب شاہ رخ خان اس سے سخت ناراض نظر آتے ہیں۔ ناظرین اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ اس کیس میں بڑی کنٹروورسی بھی ہے، اور اسی وجہ سے اس وقت پوری دنیا میں اس کیس کی ہائپ کریٹ ہوئی ہے۔ وہ کنٹروورسی یہ ہے کہ BJP سرکار ہے جو مودی کی انتہا پسند سرکار، اس نے آریان خان کو جھوٹے کیس میں پھنسانے کی کوشش کی ہے۔ یہ کہنا ہے کانگریس کے رہنما کا، کانگریس جو راہل گاندھی کی جماعت ہے ان کے ایک رہنما ہیں نواب ملک، ان کا کہنا ہے کہ BJP سرکار انتہا پسند ہے، اور شاہ رخ خان کی چونکہ مسلمان ہیں اور کچھ دن پہلے انہوں نے مسلمانوں کے حوالے سے، دین کے حوالے سے کافی باتیں بھی کی تھیں، رمضان کے حوالے سے بھی کافی زیادہ باتیں کی تھیں، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ جو ہندو انتہا پسند ہیں انہوں نے شاہ رخ خان کے اوپر الزام بھی لگایا تھا کہ یہ کشمیر موومنٹ جو مقبوضہ کشمیر ہے اس کی موومنٹ میں یہ بہت اہم کردار ادا کر رہی ہیں، اس کی آزادی کے لیے یہ جد و جہد کر رہے ہیں۔ اس طرح کے سنگین انتہا پسندی کے انتہا پسند الزامات لگاتے رہے ہیں شاہ رخ خان کے اوپر۔ اسی وجہ سے BJP سرکار نے انہیں سبق سکھانے کے لیے، اور جو انتہا پسند جماعت ہے انہوں نے سبق سکھانے کے لیے ان کے بیٹے کو گرفتار کروایا ہے۔ اور کچھ انکشافات یہ بھی سامنے آئے تھے کہ جس وقت یہ اس کروز شپ پہ تھے تو وہاں پر نارکوٹکس بیورو کے لوگ نہیں تھے، ان کے کوئی آدمی نہیں تھا، بلکہ سول جو ایک جاسوس ہوتا ہے اس نے گرفتار کیا تھا اپنے آپ کو نارکوٹکس بیورو ظاہر کر کے، اس نے لا کے انہیں بمبئی میں نارکوٹکس جو بیورو کا آفس ہے وہاں پر بھیجا تھا۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو شاہ رخ خان کی زندگی ہے وہ بالکل محض ہو چکی ہے، ان کو راتوں کو نیند تک نہیں آتی، یہ اطلاعات وہاں سے موصول ہو رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین ان کی پیشہ ورانہ زندگی بھی بالکل متاثر ہو چکی ہے۔ کچھ دن پہلے ان کو ایک ایڈ ملا تھا اور ان کی جو فلم ہے وہ شوٹ ہو رہی تھی، وہ شوٹنگ ان کی بند ہو چکی ہے، ان کو جو ایڈ تھا وہاں سے وہ نکل چکے ہیں، بالکل ڈپریشن میں ہیں، پریشانی کا شکار ہیں، اور بس وہ اپنے بیٹے کو اپنے پاس دیکھنے کے منتظر ہیں۔ پوری دنیا میں ان کی جگ ہنسائی تو ہو چکی ہے کہ ایک شخص جو کنگ خان ہو، پوری دنیا میں اس کا نام ہو، اور اس کی اولادیں اس طرح کے کام کر رہی ہوں، بگڑی ہوئی اولادیں ہوں، تو دنیا پوری میں بدنام ہو جاتا ہے۔ وہ نہ کچھ کھا پی رہی ہیں اور نہ ہی وہ سو پا رہی ہیں، ان کی زندگی بالکل میس ہو چکی ہے۔ ناظرین اس پوری خبر میں آپ کو ایک بات یہ بتاتا چلوں کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنی آڈینس کو ایک سبق کسی بھی خبر سے دیں، جو ہمارا کام بنتا ہے، جو اصل میں حقیقت ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو سبق بھی ہے آڈینس کے لیے وہ ضرور ہونا چاہیے۔ تو اس میں سبق یہ ہے کہ آپ اپنی جو بھی زندگی ہے نارمل، جو اس کے اوپر آپ خوش ہوں، اللہ سے شکر ادا کریں، جتنے بھی پیسے اللہ نے دے رکھے ہیں اس پر صبر شکر کر کے گزارا کریں، اچھے زندگی گزارنے کی طرف جد و جہد ضرور کریں، لیکن کم از کم اس طرح کی زندگی گزارنے کی طرف جد و جہد نہ کریں کہ جس میں آپ اپنے بیٹوں تک کو نہ مل سکیں، اور آپ کے بیٹے آپ سے ملنے کے لیے کسی تیسرے پرسن سے، سیکرٹری سے رابطہ کریں۔ یہ انتہائی ناظرین ایک چھوٹی اور انتہائی ناظرین یہ افسوس کا مقام ہوتا ہے کہ جب آپ اپنی اولاد کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہ ہو، اپنے کسی خاندان کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہ ہو، اور باقی پوری دنیا کے لیے، فلموں کے لیے آپ کے پاس ٹائم ہو۔ خدا را اپنی فیملی کا ساتھ دیں، اپنے بچوں کو رات کے وقت دیر تک باہر نہ جانے دیں۔ ناظرین میری خود عمر کم ہے، ہم کسی نہ کسی اصول کے تحت جو ہمارے خاندان نے، ہمارے گھر والوں نے ہمیں دیے ہوئے ہیں، اس کے تحت ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ ضروری بھی ہے، اور زیادہ پیسے کا استعمال ناظرین
برائی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ اپنے میزبان ثاقب شفیع کو اجازت دیں۔ ویڈیو کیسی لگی اس کے اوپر کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ سپورٹ آپ کی ہمیں چاہیے۔ اجازت دیں۔